टॉपिक देखकर ही आप हजरात समझ गए होंगे कि आज हम किस ज़ात बाबरकत को खिराज अकीदत पेश करने जा रहे हैं। और आपने सुबह मेरे व्हाट्सएप स्टेटस पर भी देखा होगा, जी हां, आज 15 रबीउल आखिर उर्स मुबारक हुजूर एहसनुल उलमा हजरत हसन मियां साहब रदी अल्लाह ताला अन्हो आपकी ज़ात बाबरकत के ताल्लुक से एक मुख्तसर मगर जबरदस्त खिताब मेरे पीरो मुर्शिद नवासे मुफ्ती आजम हुजूर जमाल मिल्लत दामत बरकातुहुल आलिया का आप सुने। और इस वीडियो में मैंने खानकाह बरकातिया के जबरदस्त इमेजेस हमारे मशाइख बुजुर्गों के मज़ारात के मैंने दिखाए हैं। तो आपसे गुजारिश है कि ऐसी बेहतरीन मालूमाती वीडियोस के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल नोटिफिकेशन पे लगाएं। आइए हजरत का खिताब समाप्त करते हैं। हुजूर एहसनुल उलमा की बारगाह में मैं हाजिर हुआ करता था और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐसी जात कि जिसके चेहरे अनवर पर ऐसा नूर था कि जिस महफिल में बैठ जाया करते थे उस महफिल में सरताज नजर आते थे। वो किसी मसनद के मोहताज नहीं थे, मसनद से उनकी जीनत भी थी और उनसे मसनद की भी जीनत थी। खड़क की मस्जिद में हजरत तशरीफ लाए हुजरे में, और हुजरे में 1 माह से 2 माह तक हजरत रहा करते थे। खड़क की बॉम्बे में मुरीदीन मोतक़िदीन हजरत की जियारत के लिए जाया करते थे और फैज हासिल किया करते थे। मैं भी बॉम्बे पहुंचा था तो मैंने देखा कि हजरत तशरीफ लाए में हैं और दरवाजा खड़क की मस्जिद के हुजरे का बंद है, हुजरा बंद है और सब लोग बाहर जा रहे हैं, वापस जा रहे हैं। खादिम ने खिड़की से मुंह निकाल कर कहा कि इस वक्त हजरत किसी से मुलाकात नहीं करेंगे, आप लोग तशरीफ ले जाएं। सब लोग जो है जीना उतरने लगे और मैं जीना चढ़ रहा था। उतरते हुए लोगों ने मुझसे कहा कि हजरत आराम फरमा रहे हैं, हजरत किसी से इस वक्त मुलाकात नहीं करेंगे। तो मैं भी जीना उतरने लगा। पीछे से आवाज आई, हजरत। मैंने पलट के देखा तो खादिम बुला रहे, आप तशरीफ ले आइए, आप तशरीफ ले आए। मैं जल्दी से ऊपर चढ़ा, लकड़ी का दीना, जल्दी से ऊपर चढ़ा, दरवाजा खोला, मुझे अंदर लिया और बंद कर दिया। अब अंदर हुजूर जो है आलती पालती मारे हुए, आलती पालती मारना कहते हैं ना ऐसे बैठने को, अपने पलंग के ऊपर जलवाबार, सामने मसनद लगी हुई थी। मैं जमीन पर बैठने लगा, अदबन मैं जमीन पर बैठने लगा तो मुझसे इरशाद फरमाया कि जमाली मियां कहां बैठते, ऊपर बैठते, कुर्सी लाओ भाई, कुर्सी लाओ। मैंने कहा हजरत इस खादिम की मजाल नहीं कि कुर्सी पर बैठे, मैं नीचे ही बैठूंगा। तो हजरत ने इरशाद फरमाया कि मसनद सही करो, गांव तकिया लगाओ। गांव तकिया लगाया गया, मसनद तक कालीन सही किया गया और उसके बाद फरमाया कि मौलाना आप यहां बैठिए मसनद पे। अरे मैंने कहा हुजूर आपके सामने, तो कहा कि सुनो जमाल मियां, आप अपने आप को देख रहे हैं और मैं मौलाना अहमद रजा को देख रहा हूं। जब मोहब्बत की इंतहा को पहुंचते थे तो सरकार आला हजरत का नाम ले दिया करते थे। और वैसे आलम यह था कि हमेशा मेरे आला हजरत, मेरे आला हजरत, मेरे आला हजरत कहा करते। मैं जल्दी से उठा और मसनद पे बैठ गया। और मियां आजकल के हलुए कलुए ठलुए पीरों जैसा मामला नहीं था। मारेरा मुकद्दसा में कुछ बरेली के मुरीद गए
وہ بولے حضور ہم رات کو رکنا چاہتے ہیں. کہا رکیے. اب سردی کے دن اور رات کے 3 بجے ان کے کمرے کے دروازے کو کھٹکھٹا دیا. کسی نے دروازے کو کھٹکھٹایا. اب نکلے لحاف میں سے باٹلے ناخواس تھا. چھانک کے کیواڑ کی جھری میں سے دیکھا تو ان کا مرشد حضور احسن العلماء کھڑے ہوئے. جلدی سے کیواڑوں کو کھولا. جی حضور جی حضور جی حضور. سردی میں کافی. بولے اٹھو تہجد کی نماز پڑھو. تہجد کی نماز پڑھو. میرے گھر کی تمام عورتیں کھڑی اٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں. بچے نماز پڑھ رہے ہیں. چلو مسجد میں نماز پڑھو. مسجد میں گئے نماز پڑھ. بس اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ مرید کہتے ہیں کہ اس دن تہجد کیا پڑھوائی. اس کے بعد سے آج تک 5 وقت کی نماز ہماری نہیں چھوٹی. اللہ اکبر. نگاہ دیکھیے احسن العلماء کی. مجھ سے ارشاد فرمایا کہ مولانا جمال میاں اس بار میں نے خانقاہ ماہریرا میں عرس 3 دن سے 4 دن کا کر دیا ہے. کتنے؟ 4 دن کا کر دیا ہے. اور آپ جا رہے ہیں خیال رہے پہلے دن کا خیال رکھیے. کیا فرمایا؟ پہلے دن کا خیال رکھیے. آپ کو پہلے دن ضرور آنا. میں نے کہا جی حضور حاضر ہو جاؤ. اور الحمدللہ یہ شہزادہ احسن العلماء نائب سجادہ خانقاہ برکاتیہ موجود ہیں. اور حضور احسن العلماء کے خلف اوسط حضور اشرف ملت بارہا اپنی تقریر میں ارشاد فرما چکے ہیں کہ میرے والد گرامی ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ جمال میرا سب سے چہیتا خلیفہ ہے. مگر خیال رہے کہ حضور احسن العلماء نے کبھی مجھے جمال نہیں کہا. بڑپن کی انتہا دیکھیے. بڑپن کی انتہا دیکھیے. ان کی اولادوں سے عمر میں کم. ان کی اولادوں سے عمر میں چھوٹا اور بہت چھوٹا. مگر جب پکارا تو کہا کہ جمال میاں. اللہ. چند مہینے گزرے. خانقاہ مقدسہ کی عرس کی تاریخوں کا تعین پہلے ہی ہو چکا تھا. اور عرس کی ان تاریخوں سے ٹھیک 40 دن پہلے خانقاہ برکاتیہ کے آسمان پر روشن یہ سورج غروب ہو گیا. اجل کو لبیک کہا. دار فانی سے دار بقا کی جانب قدموں کو بڑھایا. اور موت کے دن سے لے کر جب عرس کا وہ پہلا دن آیا تو حضور احسن العلماء کے 40ویں کا دن تھا. گویا کہ احسن العلماء کی روحانیت تھی کہ مجھے تاکید کر رہے تھے. تاکید فرما رہے تھے کہ مولانا عرس کے پہلے دن کا خیال رکھنا. ارے کھل کر نہیں بتایا مگر چھپ کر سب بتا دیا کہ اب میں جا رہا. ارے خدا کی قسم مسندوں کے اوپر بیٹھ کر تو سب اپنے آپ کو منوا لیا کرتے ہیں. احسن العلماء وہ تھے کہ اگر کسی مکان کی چوکھٹ پہ بیٹھ جاتے
کسی چوراہے کے چبوترے کے اوپر بیٹھ جاتے تو ان کے چہرے کا نور کہہ دیتا کہ یہ چوراہوں پر بیٹھنے والا نہیں، یہ چوکھٹ پر بیٹھنے والا نہیں، یہ جہاں